बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, आज का दिन यानी 4 अगस्त और 5 अगस्त बहुत ही अहम दिन है और रात के बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं जजेस के साथ, स्टैब्लिशमेंट के कुछ लोगों की। क्या कहा जा रहा है और इमरान खान को हर हाल में नाअहल करार देने के लिए, सज़ा देने के लिए, गिरफ्तार करके और उनको नीचा दिखाने के लिए क्या क्या इकदाम किए जा रहे हैं। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये है कि जब एस्टेब्लिशमेंट के अहम अफराद ने चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मुलाकात की तो उन्होंने कहा कि मुझे अपनी इज्जत बचाने दें और मुझे वही फैसले करने दें जो कानून और आइन के मुताबिक हैं। यानी यूं ही कहा जा सकता है कि उन्होंने यकसर इनकार कर दिया है। तो नाजरीन, आज की सुमात में जस्टिस उमर फारूक जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन पर सबकी निगाहें लगी हुई हैं। अगर वो प्रोसीड करने के लिए दरख्वास्त को काबिल समाअत करार देते हैं तो फिर नीचे वाली अदालत का जज हुमायूं दिल आवर, अब दिल किस पर आया हुआ है वो आप सब जानते हैं। जज हुमायूं दिलावर, जिसकी बीवी ने हमारे गुज़श्ता प्रोग्राम में हमने इंटरव्यू दिखाया था कि अपने खामद पर संगीन किस्म के इल्ज़ाम लगाए, उसको एक इंतहाई करप्ट जो है वो जज करार दिया और इमरान खान को अपना काम जारी रखने का मशवरा दिया। वही जज बिफरा हुआ है, न जाने कहाँ जाने की जल्दी है और उसी जल्दी में इमरान खान को सज़ा सुनाना चाहता है। नाजरीन, एक वाक़या आपसे शेयर करना है जो पाकिस्तान के कानून की इस जल्दबाजी की ऐन जो है वो नफ़ी करता है। वाक़या कुछ यूं है कि एक लड़की ने पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब के इलाके बहावलपुर में इम्तिहान दिया और जब उसका नतीजा आया तो उसने, मतलब मास्टर्स का इम्तिहान था ये, और जब उसका नतीजा आया तो उसकी एक गैर हाजिरी लगी हुई थी। लड़की सटपटा गई क्योंकि उसने तो कोई पर्चा, कोई इम्तिहान जो है ऐसा नहीं था जिसमें गैर हाजिरी दी हो, वो तो हर इम्तिहान में हाजिर रही थी। खैर, उसके अपने वालिद को साथ लिया और कंट्रोलर एग्जामिनेशन के दफ्तर में चली गई। वहाँ कोई इंतहाई चवल किस्म का पटवारी बैठा हुआ था और उसने ऐसा नाजेबा जुमला कहा कि जिसको सुनकर लड़की के बाप और लड़की के तन बदन में आग लग गई। उसने कहा कि हमारे यहाँ आपकी लड़की की हाजिरी नहीं लगी हुई है, और बाप ने कहा कि लड़की तो हाजिर थी। तो उसने एक ऐसी गंदी बात कही कि हो सकता है आपकी लड़की किसी लड़के के साथ किसी गार्डन में रंगरलियां मना रही हो। ये बात सुनकर बाप और लड़की दोनों सख्ते में आ गए। बहरहाल एक ही रास्ता उनके पास था, कानूनी रास्ता। अदालत से रुजू किया और बिल आखिर सारे शवाहद और सबूत इकट्ठे करने के बाद 17 साल के बाद उस लड़की को डिग्री भी जारी कर दी गई और जो यूनिवर्सिटी है उसको 8 लाख रुपए जुर्माना देने का हुक्म भी जारी कर दिया गया। अब लड़की ने 17 साल के बाद, जबकि वो किसी जगह मुलाजमत कर रही थी, बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए कहा, जो कि बरतानिया का बड़ा और दुनिया का मोतबर नशरियाती इदारा है, कि 17 साल पहले मैं मास्टर्स करने के बाद पीएचडी करना चाहती थी। मेरे सामने एक रोशन मुस्तकबिल था, लेकिन एक क्लर्क की गंदी सी बात ने मेरा मुस्तकबिल बर्बाद कर दिया और आज मैं एक मामूली मुलाजमत करने पर मजबूर हूँ। ये था इंसाफ पाकिस्तान का। इस तरह के कई वाक़यात हैं कि बंदा मर गया, फांसी लग गया और उसको बाद पता चला कि जी उसको बरी कर दिया गया है। कई वाक़यात आपने पढ़े होंगे, लेकिन ये भी एक वाक़या है, इंसाफ की स्पीड का वाक़या है। और अब क्या हो रहा है? अब आ गया है दिलावर, हुमायूं दिलावर, बड़ा जज। पता नहीं कहाँ से ये हीरा आया है कि जिसने ये तहैया कर लिया है कि बस हर केस की जो समाअत है वो चंद रोज में सुननी है और उसके बाद सजा सुना देनी। अच्छा ठीक है, चंद रोज में समाअत सुने, स्पीडी ट्रायल कोर्ट्स का जो है किरदार अदा करें, लेकिन दूसरे लोगों को भी सुने। आप खुद ही फैसला तो ना करें। अगर मुल्ज़िम कह रहा है कि मेरे गवाह को पेश करो, तो आप उस गवाह का नाम सुनते हैं तो आपकी पतलून गीली हो जाती है। और जब मेजर जनरल को अदालत में पेश करने का मामला आता है
تو آپ اس بات پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ آپ گواہ کی سماعت کو ناقابل سماعت قرار دے دیتے ہیں، پھر آپ جو ہے فرد جرم بھی خود ہی عائد کر لیتے ہیں، پھر آپ جو ہے وہ وکیل کا موقف سنے بغیر وکیل بھی خود بن جاتے ہیں۔ مجھے تو آپ یقیناً کسی بھارتی فلم کے ایک کریکٹر لگتے ہیں کہ جس جج کو بھاری رشوت دی ہوتی ہے اور وہ نیتا جی کے کہنے پہ فیصلے کرتا ہے۔ اب آپ کا نیتا کون ہے؟ آپ کے پیچھے ڈوریاں کون ہلا رہا ہے؟ میں نے جو ایک پروگرام میں بتایا تھا کہ ایک رات آپ کو مری بھی بھجوایا گیا، وہاں بھی آپ کی رات جو ہے رنگین کی گئی، اور پھر اس اگلے دن آ کر آپ پرجوش طریقے سے عمران خان کو سزا سنانے کے لیے بیٹھ گئے اور کسی قسم کی بات نہیں سنی۔ خواجہ حارث جو ایک انتہائی معتبر نام ہے قانون کی دنیا کے، ان کے دلائل نہیں سنتے آپ کوئی، تو پھر آپ ٹھیک ہے، پھر آپ دیں سزا، دے دیں سزا، لیکن یاد رکھیے گا جو سزا آپ نے دینی ہے اس سے بھی بڑی ذات اللہ کی ذات ہے، اور وہ اللہ کی ذات اس وقت عمران خان کا ساتھ دے رہی ہے۔ لیکن ناظرین، اس سے بڑی ہی اہم بات میں نے آپ کے ساتھ کرنی ہے۔ اس سے بھی ایک بڑا واقعہ جو ہے وہ پاکستان میں ہوا ہے۔ وہ بچی ہے رضوانہ، اس کو ایک جج صاحب کی بیوی نے مارا ہے، اس کی حالت انتہائی خراب کر دی ہے، اور گزشتہ روز تو بی بی صفدر عوان جو ہیں اپنے گلاس سمیت وہ بھی اس کی عادت کے لیے گئی تو آنسو سے آپ دیدہ ہو گئی، پتہ نہیں مگرمچھ کے آنسو تھے یا کیا تھا، لیکن وہ بھی رو پڑی۔ تو اس کو تو کوئی نہیں جج سن رہا، اس کو تو کوئی سپیڈی ٹرائل پہ جا کے تو اس بچی کو انصاف دے رہا، لیکن رضوانہ کو انصاف نہ دینے والے عمران خان کے ساتھ بے انصافی کرنے کے لیے ہمہ وقت کمر باندھ کر تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کے کن لوگوں نے ملاقات کی؟ میں نے اپنی خبر کے آغاز میں بتایا تھا، ان میں کوئی 2 جرنیل تھے اور انہوں نے ملاقات کی چیف جسٹس آف پاکستان سے، لیکن چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ مجھے اپنی عزت بچانے دیں، مجھے عزت کے ساتھ ریٹائر ہونے دیں، اور میں وہی فیصلے کروں گا جو آئین اور قانون کے مطابق ہیں۔ یعنی انہوں نے ہاتھ جوڑ لیے، ہاتھ اٹھا لیے اور وہی بات کی جو آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ چیف جسٹس عمر الطاف بندیال کی عدالت سے بھی عمران خان کو ریلیف مل سکتا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ بھی آج کوئی ایسا فیصلہ دے سکتی ہے کہ جو نیچے والی عدالت کے جج دلاور کے فیصلے کو ہوا میں اڑا دے۔ ایسا ہی ہونا چاہیے، لیکن منصوبہ یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح پریزنر وین لائی جائے اور کسی نہ کسی طرح عمران خان کو ہتھ کڑی لگائی جائے، اور وہ ہتھ کڑی لگا کر عمران خان کو جیل میں لے جایا جائے، اور جیسا کہ کل جج دلاور کی بیوی نے انکشاف کیا تھا کہ جیل میں لے جانے کے بعد عمران خان کو زہر دینے کی کوشش کی جائے گی اور جیل میں ہی ان کا خاتمہ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن کہنے والے کہتے ہیں کہ وہ شمع کیا بجھے جس کی حفاظت خدا کرے، تو وہ شمع کیا بجھنی ہے جس کی حفاظت خدا کر رہا ہے؟ عمران خان نے سرخرو ہی ہونا ہے۔ دنیا بھر سے لوگوں کے پیغامات ہمیں آ رہے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ظلم و ستم کی سیاہ رات کو اب بند ہو جانا چاہیے، یہ سلسلہ بند ہو جانا چاہیے، لیکن کہا یہی جاتا ہے کہ چلی ہے رسم کے کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، ستون دار پہ رکھتے چلو سروں کے چراغ۔ پاکستان زندہ باد۔